अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक वाक़या जिसको बहुत से ख़तीब, बहुत से मुक़र्रिरीन अपनी तकरीरों में बयान करते हैं, आपने बहुत मरतबा सुना होगा, बहुत मशहूर है। वाक़या क्या है? वो वाक़या ये है कि सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु के एक मुरीद का इंतकाल हो गया। वो मुरीद आपके कपड़े धोया करता था, यानी धोबी था। जब उस धोबी मुरीद का इंतकाल हो गया और उसको कब्र में रखा गया तो उसकी कब्र में नकीरैन आए, यानी वो फ़रिश्ते आए जो कब्र में सवाल करते हैं। और उन फ़रिश्तों ने सवाल किया, मन रब्बू का, यानी तेरा रब कौन है? तो उस मुर्दे ने, उस धोबी ने जवाब दिया, मैं गौसे आज़म का धोबी हूँ। दूसरा सवाल किया, मा दीनों का, तेरा दीन क्या है? तो उस मुर्दे ने, यानी उस धोबी ने जवाब दिया, मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फ़रिश्तों ने तीसरा सवाल किया, मा तक़ुलू फ़ी हक़्क़े हाज़र रजुल, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में तेरा क्या ख़याल है, तेरा क्या अक़ीदा है? तो उसने वही जवाब दिया, मैं गौसे पाक का धोबी हूँ। तो फ़रिश्तों ने मुस्कुरा कर के चले गए। बाज़ लोग कहते हैं फ़रिश्ते हंस कर के चले गए। गर्ज़ ये कि उस मुर्दे की, उस धोबी की बख्शिश हो गई। इस वाक़े को बड़ी तफसील से बयान किया जाता है। अब इस वाक़े में ये देखना है कि ये वाक़या सही है या ये वाक़या गलत है। तो इस वाक़े की हम तहक़ीक़ में जाने से पहले कुछ ख़तीबों के, कुछ मुक़र्रिरीन के बयान आपकी खिदमत में पेश करते हैं। आप उन बयानात को सुनें और उसके बाद में इस वाक़े की तहक़ीक़ करते हैं कि ये वाक़या सही है या गलत। तो सबसे पहले हम ख़तीब आज़म पाकिस्तान हज़रत पीर अजमल रज़ा क़ादरी पाकिस्तानी को आपकी खिदमत में पेश करते हैं। वो किस तरीके से इस वाक़े को बयान करते हैं, सुने। गौसे आज़म का धोबी फौत हो गया। कौन? पता नहीं, आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। हुजूर गौसे आज़म का धोबी फौत हो गया, कपड़े धोता था। तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा, क्या बना? तो कहने लगे, कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा, मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा, मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। उसने पूछा, माँ दीनू का, तेरा दीन क्या है? तो मैंने कहा, मैं गौस पाक का धोबी हूँ। फरिश्ता फिर कहने लगा, तू कैसा दीवाना है? मैं कह रहा हूं कि अल्लाह का पता बता, रब बता, तू गौस पाक का बता रहा है। कहते 2-3 दफा कहा। जाग रहे हो आप लोग? 2-3 दफा कहा। वो बार बार यही कहता कि मैं गौस पाक का, मैं गौसे आज़म का धोबी हूं। हुजूर गौसे आज़म कब्र में आए और फरमाने लगे, क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? क्यों तंग करते हो मेरे? ये कोई लवारस है, इसको तंग कर रहे हो? कहा, हुजूर अल्लाह का पता बताते हैं तो आपका बताते हैं। फरमाने लगे, तुम्हें समझा रहा है, ये तुम्हें समझा रहा है कि अब्दुल कादिर के तो कोई दरवाजे से गुजर जाए तो उसे खुदा याद आ जाता है, इसने तो सारी जिंदगी कपड़े धो के दिए। ये तुम्हें बता रहा है कि मुझे रब भूला, उनके तो गली से गुजर जाए तो अल्लाह अल्लाह करने लगता है, और मैंने सारी जिंदगी कपड़े धोए हैं, मैंने सारी जिंदगी ड्राइवरी की है, मैंने सारी जिंदगी नौकरी की है, मैं ताबेदार रहा हूं, मुझे रब भूल गया है। फरमाते हैं हुजूर गौसे आज़म ने फरमाया, मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते कहने लगे, हम पूछते ही नहीं, हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादिर जाने और खुदा जाने। बात खत्म हो गई। इसी वाक़े को ख़तीब आज़म हिंदुस्तान हज़रत सैयद अमीनुल क़ादरी साहब मद्दज़िल्लहुल आली, जो एक अजीम ख़तीब हैं और बहुत से लोगों की दिलों की धड़कन है, वो इस वाक़े को किस तरीके बयान करते हैं, उसको समाअत करें। मौलवी अशरफ अली साहब ने ये बात लिखी कि एक शख्स था, वो गौस पाक के कपड़े धुलता था। एक शख्स था, वो गौस पाक के कपड़े धोता था। उसका इंतकाल हो गया। जब उसका इंतकाल हुआ तो उसकी कब्र में उसे रख दिया गया। मौलवी साहब लिखते हैं कि जब उसकी कब्र में उसको रख दिया गया तो मुनकर नकीर आए, यानी सवाल और जवाब के फरिश्ते आए। तो मौलवी साहब लिखते हैं कि उन्होंने पूछा, तेरा रब कौन है? तो उसने कहा कि मैं तो कुछ नहीं जानता, मैं गौस पाक का धोबी हूं। ये मौलवी साहब ने लिखा है। और इंशाअल्लाह ताला जो है हम इस किताब की प्रिंट आपको व्हाट्सएप के जरिए से दे सकते हैं। मौलवी साहब लिखते हैं कि उसने कहा, मैं गौस पाक का धोबी हूं। वो कहा, भाई तुझसे पूछा क्या जाता है और तू जवाब क्या देता है? और कुदरत की तरफ से निदा आई, इसे छोड़ दो, ये मेरे महबूब का नाम लेता है। तो जिस गौस पाक के नाम ने कब्र में मुश्किल कुशाई कर दी, एक धोबी की।
غازی ملت حضرت سید ہاشمی میاں صاحب قبلہ جو خطیب اعظم ہندوستان ہیں، ان کے صاحبزادے خطیب اعظم ہندوستان حضرت سید نورانی میاں صاحب مدظ اللہ العالی اس واقعے کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ نکیرین نے پوچھا من ربک، سوال تھا تیرا رب کون ہے، جواب ہونا تھا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، مگر عجیب مست دھوبی تھا۔ اس نے کہا میں کیا جواب دوں، بس اتنا جانتا ہوں کہ میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ کہا ما دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ کہا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ ما کنت تقول فی شان ھذا الرجل، حضور بھی جلواگر ہیں تو ان سے بھی عرض کر رہا میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ آواز آئی اے نکیرین، اب اسے پیار سے سلا دو، ارے جو میرے عبدالقادر کا دھوبی، جس نے عبدالقادر کے کپڑوں کو دھلا ہے، عبدالقادر کے صدقے میں آج میں اس کے سارے گناہوں کو دھو رہا ہوں۔ مناظر اہل سنت خطیب و کمال حضرت علامہ مفتی فاروق خان صاحب رضوی مدظ اللہ العالی اس واقعے کو اس طریقے سے بیان فرماتے ہیں۔ حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا دھوبی جب مرا اور اس سے قبر میں سوال ہوا من ربو کا وما دینوں کا، تو اس نے جواب دیا کہ حضور میں تو بڑے پیر صاحب کا دھوبی ہوں۔ مطلب یہ تھا کہ جو مذہب ان کا ہے وہی میرا ہے۔ اس پر فرشتے نے اسے ہنس کر چھوڑ دیا۔ خطیب اہل سنت حضرت علامہ مفتی مشرف صاحب قبلہ مدظ اللہ العالی اس واقعے کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ عبدالقادر جیلانی کا ایک دھوبی تھا جو ان کا کپڑا دھوتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو وہ قبر میں پہنچا، اور جب قبر میں پہنچا تو فرشتے آ گئے۔ فرشتوں نے اس سے سوال کیا من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ تو وہ کہنے لگا میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں، میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ جلدی بولو میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ کاش ہم لوگوں کی زبان پر بھی یہی آ جائے میں تو غوث اعظم کا دیوانہ ہوں، میں تو غوث اعظم کا۔ فرشتوں نے کہا من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ یہ کیا جواب ہے نہیں؟ ما دین کا، تیرا دین کیا ہے؟ میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، نبی کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ ہے؟ کیا عقیدہ تھا دنیا میں؟ میں تو غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ مولانا اشرف علی تھانوی جو دیوبندیوں وہابیوں کے بڑے مولانا ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب اس سے سوال قبر میں ہو رہے تھے تو عبدالقادر جیلانی اس کی قبر میں پہنچ جاتے ہیں۔ مناظر اہل سنت حضرت علامہ مفتی حنیف قریشی پاکستانی اس واقعے کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ اس کا نام اشرف علی تھانوی صاحب ہے۔ وہ اپنی کتاب فضائل یومیہ کے اندر 3 مقامات کے اوپر لکھا۔ اس کے علاوہ تھانوی صاحب کی 7 کتابوں کے اندر موجود ہے کہ میرے غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا، میرے غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا۔ جب وہ مر گیا منکر نکیر آئے، انہوں نے آ کر سوال کیا مر ربو کا، کہنے لگا عبدالقادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ ما دینوں کا، عبدالقادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ ما کنت تقول فی ھذا الرجل، عبدالقادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ فرشتے حیران، یا اللہ کیسے بندے سے پالا پڑا، جو سوال کرتے گے جواب ایک ہی دیتا ہے کہ میں عبدالقادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ حکم ہوا۔ خطیب اہل سنت حضرت حافظ و قاری مولانا محمد عمران صاحب اس واقعے کو اس طریقے سے بیان فرماتے ہیں۔ مولوی اشرف علی تھانوی دیوبندی نے لکھیا غوث پاک دا دھوبی مر گیا تے قبر چ گیا نا تے فریٹیاں اٹھا کے پوچھا مر ربک، تیرا رب کیڑا؟ کہنے لگا جی میں غوث پاک دا دھوبی ہاں۔ انہاں پوچھا ما دین، تیرا دین کیڑا؟ کہنے لگا میں غوث پاک دا دھوبی ہاں۔ شہنشاہ دکن خطیب اہل سنت مناظر اہل سنت حضرت علامہ مولانا احمد نقشبندی مدظ اللہ العالی اس واقعے کو اس طریقے سے بیان فرماتے ہیں کہ غوث اعظم کے دھوبی کا انتقال ہو گیا۔ جیسے اس کو خبر میں لٹایا گیا تو فرشتے آئے اور آ کر کہنے لگے من ربو کا۔ یہ سوال کہاں ہو رہا ہے؟ زمین کے اوپر اندر۔ اور اشرف علی تھانوی صاحب کہہ رہے ہیں مجھ سے مولانا مظفر صاحب نے بیان کیا، تو مطلب کیا
अल्लाह वालों को अल्लाह ये नजर भी देता है, खबर के अंदर क्या हो रहा वो देखते हैं। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अब फिर आगे कहते हैं कि मन रब्बू का सवाल हुआ तो धोबी ने जवाब दिया, मुझे कुछ नहीं मालूम, बस मुझे इतना मालूम कि मैं गौसे आजम का धोबी हूं। खतीब अहले सुन्नत हज़रत पीर हक खतीब हुसैनी मद्दज़िल्लाहुल आली इस वाक़े को इस तरीके से बयान फरमाते हैं। थानवी साहब लिखते हैं कि गौसे पाक का धोबी जब इस दुनिया से चला गया, कब्र में गया तो उसे पूछा गया सवाल, उसने जवाब दिया कि मुझे और कोई खबर नहीं, मैं तो गौसे पाक का धोबी था। अल्लाह ने इस बात की वजह से उसे बख्श दिया। सूफी व सफ़ा सूफी कामिल हज़रत शेख मोहम्मद मोहसिन मुनव्वर यूसुफी मद्दज़िल्लाहुल आली इस वाक़े को इस तरीके से बयान फरमाते हैं। पहला सवाल किया मन रब्बू का, उसने आगे से जवाब दिया, उसने कहा कि मैं गौसे आजम का धोबी हूं। मन रब्बू का उसने क्या जवाब दिया? मैं गौसे आजम का धोबी हूं। उन्होंने कहा मां दीनों का, उसने कहा मैं गौसे आजम का धोबी हूं। कि मन कुंता तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल, इनके मुतालिक तो क्या फरमाता है? कहने लगा मैं गौसे आजम का धोबी। ये 10 खतीबों के बयान आपकी खिदमत में पेश कर दिए, जो सब का सब ये जाहिर करते हैं और सबका बयान और सबके बयान का खुलासा एक ही है कि सरकार गौसे पाक के मुरीद ने तीनों सवालों के जवाब में यही कहा कि मैं गौसे पाक का मुरीद हूँ, गौसे पाक का धोबी हूँ। लेकिन जितने भी खतीब इसको बयान करते हैं अक्सर व बेशतर वो इस वाक़े को देवबंदी लोगों के बड़े मौलाना जिनका नाम अशरफ अली थानवी है, उनकी किताब अलिफ़ाज़ात यौमिया से ही बयान करते हैं। मैं आपको बताता चलता हूँ कि देवबंदियों के बड़े मौलाना जिनका नाम मौलाना अशरफ अली है, वो किसी गलत वाक़े को अगर अपनी किताब में लिख दें तो उनके लिख देने से गलत वाक़या सही नहीं हो सकता, गलत वाक़या गलत ही रहेगा और उनको हम सनद नहीं बना सकते। इस वाक़े की तहकीक करते हैं। जब इस वाक़े की हमने तहकीक करना शुरू की तो सबसे पहले हमने फ़तावा शार बुखारी को लिया। तो फ़तावा शार बुखारी के मुसन्निफ़ का नाम है शार बुखारी फ़क़ीह आज़म हिंदुस्तान हज़रत अल्लामा मुफ्ती शरीफुल हक़ अहमद अमजदी अलैहि रहमत व रिज़वान। फ़तावा शार बुखारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 125 पे है। ये हिकायत न मैंने किसी किताब में देखी और न किसी सुन्नी से सुनी। यानी इतने बड़े आलिम, इतने बड़े फ़क़ीह फरमाते हैं कि ये हिकायत यानी ये वाक़या न मैंने कभी किसी से सुना और न मैंने ये पढ़ा। जिस तरह हिकायत मंजूम है वो कई वजूह से गलत है। अव्वलन कब्र में ये सवाल ही नहीं होगा तू किसका उम्मती है, सवाल तो ये होगा मा तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल के हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके पूछा जाएगा कि इनके बारे में क्या कहता है। सानियन नकीरैन हुजूर गौसे आज़म को न पहचानते हो न जानते हो, ये गलत है। हदीस सही में है अल्लाह अज़्ज़ा वजल जब किसी बंदे को महबूब बना लेता है तो आसमान में मुनादी फरमा देता है कि फ़ुला बंदा मेरा महबूब है, तुम लोग भी उससे मोहब्बत करो। सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बे-इत्तिफ़ाक़ मुस्लिमीन महबूब खुदा हैं। फिर मुनकर नकीर उन्हें न जाने, ये कैसे मुमकिन। सालिसन अहादीस में तसरीह है कि अगर मोमिन होता है तो कब्र के तीनों बुनियादी सवालों का जवाब दे देता है कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। मुनाफिक या काफिर होता है तो कहता हाय हाय मैं नहीं जानता। लिहाजा इस नज़्म में जो ये कहा गया है कि उससे दोनों सवालों के जवाब में वो कहा वो इस हदीस के ख़िलाफ़ है। मगर ये बात हक़ है कि हज़रत औलिया किराम अइम्माए दीन बुज़ुर्गान दीन अपने मुरीदीन मुतक़िदीन मुतअल्लिक़ीन की कब्रों में नकीरैन के सवालात के वक्त तशरीफ़ लाते हैं और जवाब में आसानी पैदा करते हैं। मतलब ये हुआ कि हुजूर शार बुखारी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि सरकार गौसे पाक अल्लाह के महबूब हैं और अल्लाह ताला जब किसी को अपना महबूब बनाता है तो आसमान में मुनादी करा देता है। तो इससे पता ये चला कि जब आसमान में मुनादी करा दी गई तो फ़रिश्तों को कैसे नहीं पता चला कि ये बंदा गौसे आज़म का मुरीद है, गौसे आज़म का धोबी है। इसी वाक़े के मुताल्लिक़ फ़क़ीह आज़म हिंदुस्तान
حضرت علامہ مفتی جلال الدین احمد امجدی علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب فتاوی فقیہ ملت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 411 میں فرماتے ہیں، روایت مذکور بے اصل ہے، اس کا بیان کرنا درست نہیں، لہٰذا جس نے اسے بیان کیا وہ اس سے رجوع کرے اور آئندہ اس روایت کو بیان نہ کرنے کا عہد کرے، اگر وہ ایسا نہ کرے تو کسی معتمد کتاب سے اس روایت کو ثابت کرے، واللہ تعالی عالم۔ خلاصہ یہ ہوا کہ حضور فقیہ ملت علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ یہ بے اصل ہے۔ بے اصل کا مطلب ہوتا ہے کہ شریعت میں اس کی کہیں سے کہیں تک کوئی بھی ثبوت نہیں ہے، کوئی بھی حقیقت نہیں ہے، لہٰذا جب یہ بے اصل ہے تو اس کو بیان نہ کیا جائے، اور جو اگر بیان کر رہا ہے تو اس سے یہ کہا جائے کہ آپ نے یہ واقعہ بیان کیا کہ سرکار غوث پاک کے دھوبی نے قبر میں نقیرین کو یہ جواب دیا، تو اس کو آپ کسی معتبر کتاب سے ثابت کرو۔ حاصل کلام یہ نکلا کہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے خاص ہیں، سارے ولیوں کے سردار ہیں، آپ پیران پیر ہیں، روشن ضمیر ہیں، دستگیر ہیں۔ آپ کے فضائل، آپ کے مراتب میں بہت سے واقعات، بہت سی روایات موجود ہیں جو صحیح ہیں، لہٰذا صحیح روایات کو بیان کیا جائے، اور اس کے علاوہ سرکار غوث پاک کی اگر فضیلت میں کوئی جھوٹا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے تو اس واقعے سے کوئی یہ حاصل نہ کرے کہ جھوٹے واقعے سے ہم سرکار غوث پاک کی فضیلت بیان کر رہے ہیں تو آپ کی فضیلت میں، آپ کی بزرگی میں ترقی ہو جائے گی۔ نہیں، جھوٹا واقعہ بیان کرنے سے فضیلت بیان نہیں ہو سکتی۔ فضیلت بیان ہونے کے لیے واقعہ صحیح ہونا چاہیے، اور سرکار غوث پاک کے تو بے شمار واقعات ہیں جن سے آپ کی فضیلت عیاں ہو رہی ہے، لہٰذا غلط واقعہ بیان نہیں کرنا چاہیے، صحیح واقعہ بیان کرنا چاہیے، کیونکہ سامعین میں ہر طرح کا انسان ہوتا ہے۔ کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جن کو بہت زیادہ جانکاری ہوتی ہے، کچھ وہ ہوتے ہیں جن کو دین کی جانکاری کم ہوتی ہے، تو جن کو دین کی جانکاری کم ہے وہ آپ کی بات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس پہ عمل کر لیں گے۔ جب وہ اس پہ عمل کر لیں گے تو واقعہ ہی غلط ہے، تو ان کا عمل کرنا بھی غلط ہو جائے گا، لہٰذا جو بھی واقعہ بیان کیا جائے اس کو تحقیق کر کے بیان کیا جائے، بغیر تحقیق کے بیان نہیں کیا جائے۔ میرے کہنے میں جو بھی غلطی ہو میں توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔